यसु मसीह के बाबरकत व जलाली नाम है, आप सबको की सलामती हो। यसु मसीह के 7 सलीबी कलमात में से आज हम चौथे सलीबी कलमे पर बात करेंगे। जब यसु मसीह सलीब पर थे तो उन्होंने 7 कलमात कहे, जिनमें से चौथा कलमा सबसे ज़्यादा गहरा और रूहानी तौर पर पुरअसर है। मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब और उसकी 46वीं आयत में लिखा है, और तीसरे पहर के करीब यसु ने बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मेरे अज़ीज़ों, ये अरामी ज़ुबान के अल्फाज हैं जिनका मतलब है ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। एक बात करना चाहता हूँ, बहुत सारे हमारे भाई जो हैं वो बात करते हैं कि हज़रत ईसा मसीह ने, यसु मसीह ने सलीब पर हज़रत अली को पुकारा है। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे खुदा यसु मसीह हज़रत अली को नहीं पुकारे, ये खुदा यसु मसीह यहाँ पर सलीब पर अपने बाप को पुकारे हैं, जिसकी वो प्रोसेस करते थे, जिससे वो रात रात भर दुआ करते थे, जिसकी वो पैरवी करते थे और जिसकी वो सलीब पर मर्ज़ी पूरी कर रहे थे। यसु मसीह उन्हें पुकार रहे थे और इसके पीछे बहुत सारी रीज़न्स थी जो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। यहाँ पे अरामी ज़ुबान के कुछ अल्फाज यसु मसीह ने कहे हैं और ये अल्फाज कहने की रीज़न भी थी जो मैं आपको बताऊंगा, आपके सामने बयान करूंगा। ये अरामी ज़ुबान के अल्फाज थे जो यसु मसीह कह रहे थे, क्योंकि यसु मसीह की जो लैंग्वेज थी वो भी अरामी थी और बहुत से कम्युनिटी के लोग भी वहाँ पे अरामी ज़ुबान के मौजूद थे। और यसु मसीह ने अरामी ज़ुबान में जो लफ्ज़ के एली एली, यानी ए मेरे खुदा लमा शबक्तनी, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, इस पूरे जुमले का मतलब था ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। लिहाजा इस जुमले को हज़रत अली के साथ या किसी भी और करैक्टर के साथ या किसी नबी के साथ जोड़ने की कोशिश ना किया करें, क्योंकि जो बाइबल के अंदर लिखा गया है वो बड़े साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में लिखा गया है। लिहाजा मेरी तमाम अपने भाइयों से रिक्वेस्ट है कि इसको पॉजिटिव आपने लेना है और यहाँ पे सलीब पर यसु मसीह हज़रत अली को नहीं पुकारे, बल्कि अपने बाप को, जिसकी मर्ज़ी पूरी करने के लिए वो सलीब पर थे, उन्हें पुकारे हैं। ये अल्फाज यसु मसीह ने सपहर के वक्त सलीब पर कहे, जब तकरीबन 3 घंटे तक ज़मीन पर अंधेरा छाया रहा। जब यसु सलीब पर थे तो वो शदीद जिस्मानी तकलीफ़ में थे। पसली में नेज़ा, सर पे कांटों का ताज, हाथों और पैरों में कील ठोके गए थे, पूरा बदन छलनी था। और यसाया कहता है कि उसकी पीठ ऐसे थी गोया रिगारियाँ बनी हो, हल चलाया हो किसान। और ये सब कुछ इसलिए हो रहा था ताकि मैं और आप बच जाए, मैं और आप सेफ हो जाए। लेकिन सबसे बड़ी तकलीफ़ रूहानी तकलीफ़ थी, क्योंकि वो दुनिया के तमाम गुनाहों का कफ़ारा ले रहे थे। बाइबल बयान करती है, दूसरे ग्रंथियों के ख़त के अंदर लिखा हुआ है कि जो गुनाह से वाकिफ़ ना था उसी को खुदा ने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया, ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाए। यसु मसीह में गुनाह नहीं था। यसु मसीह के खुद मुँह के अल्फाज हैं कि कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सकता है, कोई भी नहीं है। यसु मसीह ने अमन के ये कहा कि कोई भी रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि यसु कह रहे थे कि मैं गुनहगार हूँ, वो गुनहगार नहीं थे। लेकिन जब वो सलीब पर चले गए तो उन्होंने हमारे गुनाहों का बोझ जो था वो अपने ऊपर ले लिया, और वो हमारी लानतें अपने ऊपर लेके वो क्या कर लिए, सलीब पर चले गए। यानी यसु ने हमारे गुनाह अपने ऊपर ले लिए, और इसीलिए उन्हें वो दर्द महसूस हुआ जो एक गुनहगार को खुदा से दूर होने पर होता है। और जो यसु मसीह ने यहाँ पर रिकॉर्ड की, ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, ये एक पेशगोई थी जो यसु की सलीब पर होनी थी। अगर हम ज़बूर 22 को गौर से पढ़ें तो इसमें वही अल्फाज मिलते हैं जो ज़बूर 22 के अंदर दाऊद कहते हैं। और ज़बूर 22 की 7वीं आयत में लिखा हुआ है कि सब लोग मुझे देखकर ठट्ठा करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, वो अपने होंठ चलाते और सर हिलाते हैं। यसु मसीह पर थूका गया, उसे मारा पीटा गया, उसे गालियाँ दी गई, लेकिन वो सब सहता रहा मेरे अज़ीज़ों, आपके लिए और मेरे लिए, क्योंकि उसके साथ ये सब कुछ हुआ। मेरे हाथ और पाँव छेदते हैं। फिर ज़बूर 22 की 16वीं आयत के अंदर दाऊद इस बात को कहता है। ये भी एक पेशगोई थी जो यसु मसीह ने इस चौथे सलीबी कलमे में सलीब पर पूरी की। ये सलीब पर कील ठोकने की पेशगोई थी। उन्होंने मेरे कपड़े आपस में बांट लिए और मेरी पोशाक पर कुरा डाला। 18वीं आयत ज़बूर 22 की ये रोमी सिपाहियों ने यसु के कपड़ों के साथ किया था। यूहन्ना की इंजील 19वें बाब के अंदर लिखा हुआ है। ये सब जाहिर करता है कि यसु की सलीब पर मौत कोई हादसा नहीं थी, बल्कि ये खुदा का एक मंसूबा था, खुदा का एक डिवाइन प्लान था जो पहले ही पेशगोई में मौजूद था। यसु मसीह ने क्यों
کیوں یہ الفاظ کہے کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ یہ بہت اہم سوال ہے اور بہت سے لوگ یقیناً سوال بھی کرتے ہیں، کیا واقعی خدا نے یسوع مسیح کو چھوڑ دیا تھا؟ اصل میں خدا نے یسوع کو چھوڑا نہیں تھا، بلکہ یسوع کو وہ ترک کیے جانے کا احساس اس لیے ہوا کیونکہ گناہوں کا بوجھ اس قدر بھاری تھا اور جو یسوع مسیح نے اٹھایا ہوا تھا کہ گناہ خدا اور انسان کے درمیان دیوار کھڑی کر دیتا ہے۔ یسایہ نبی کے صحیفے میں لکھا ہوا ہے نا 59ویں باب کی 2 آیت کے اندر کہ تمہارے گناہوں نے تمہارے اور خدا کے درمیان میں کیا پیدا کر دیا؟ جدائی پیدا کر دیا، اور یہ جدائی کی دیوار کیا تھی؟ یسوع مسیح کو فیل ہو رہا تھا کہ میرے اور خدا کے درمیان کیا ہو گئی ہے؟ سیپریشن، جدائی ہو گئی ہے۔ اور جب یسوع نے ہمارے گناہ اپنے اوپر لے لیے تو انہیں وہی درد محسوس ہوا جو ایک گنہگار کو خدا سے دور ہونے پر ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ یسوع مسیح گنہگار تھے، لیکن انہوں نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا تاکہ ہم کیا کریں؟ ان لعنتوں سے بچیں۔ لیکن خدا کا منصوبہ پورا ہو رہا تھا یہاں پہ۔ خدا کا جو ازلی پلان تھا، جو باغ عدن میں گناہ سے آدم اور حوا کے باہر نکلنے سے وہ سارا خدا کا پلان ڈسٹرب ہوتا ہے، اس کے پیچھے خدا کا ایک پلان تھا، وہ یسوع مسیح ہے، تاکہ یسوع مسیح قربان ہو، یسوع مسیح صلیب پر جائے اور اس کے وسیلہ سے میں اور آپ بچ جائیں۔ اور یسوع ایمان کے ساتھ اپنی جان باپ کو دیتے ہیں، یہ جانتے ہوئے کہ باپ کی مرضی پوری ہو، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ چوتھے کلمے کے کچھ اسباق پر بات کرتے ہیں۔ یسوع نے ہمارے لیے سب کچھ برداشت کیا، وہ میرے اور آپ کے لیے سب کچھ برداشت کر رہا تھا۔ وہ گناہ، درد، خدا سے جدائی کا احساس ہم پر سے اٹھا کر خود پر لے گیا۔ نمبر 2، مشکل وقت میں بھی خدا پر بھروسہ رکھنا۔ یسوع مسیح ہمیں سکھا رہے تھے چوتھے کلمے میں کہ کبھی بھی خدا سے آپ نے جدا نہیں ہونا، اور نہ کبھی خدا آپ سے جدا ہوتا ہے۔ یہ یقیناً تب ہی ہوتا ہے جب ہم گنہگار ہوتے ہیں، جب گناہ ہمارے اندر جڑ پکڑ لیتا ہے تو ہمارے اور خدا کے درمیان جدائی کی ایک دیوار بن جاتی ہے۔ یسوع مسیح نے اس جدائی کی دیوار کو بھی صلیب پر قربان ہو کر کیا کر دیا؟ ختم کر دیا۔ یسوع کی محبت یہاں پہ ہمیں نظر آتی ہے۔ یسوع مسیح میرے اور آپ کے لیے سب کچھ برداشت کیا جا رہا تھا، کیونکہ جب کوئی کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ بنا کسی غرض کے سب کچھ برداشت کرتا چلا جاتا ہے۔ یوحنا 3:16 کے اندر لکھا ہے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میرے عزیزو، خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنی سب سے پیاری چیز میرے اور آپ کے لیے قربان کر دیا۔ آج آپ اپنی سب سے پیاری چیز کیا اس کے لیے قربان کر سکتے ہیں جس نے آپ کے لیے صلیب پر جان دی ہے؟ کیا آپ اپنا قیمتی وقت خدا کے لیے صرف کر سکتے ہیں، سیکریفائس کر سکتے ہیں؟ کیا آپ اپنا آپ خدا کو دے سکتے ہیں جس نے میرے لیے اور آپ کے لیے صلیب پر جان دی؟ چوتھا کلمہ ہمیں صلیب کی یسوع مسیح کی تکلیف اور قربانی کی گہرائی کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی میرے عزیزو۔ تیسرے دن یعنی 3 دن کے بعد یسوع مسیح پورے جاہ و جلال کے ساتھ، پوری شان و شوکت کے ساتھ مردوں میں سے جی اٹھے، اور یہ ثابت ہو گیا کہ خدا کا منصوبہ پورا ہو چکا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اگر یسوع کی صلیب صرف درد اور موت تک محدود رہتی تو ہماری نجات کا کوئی راستہ نہ ہوتا، مگر اس نے ثابت کیا کہ واقعی موت اور گناہ پر یسوع مسیح نے کیا کر لی ہے؟ فتح پا لی ہے، اور جو کوئی اس پر ایمان رکھتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے۔ اب یہی پیغام ہم نے میرے عزیزو دنیا تک لے کر جانا ہے کہ نجات دہندہ جو میرے اور آپ کے لیے قربان ہوا تھا، آج بھی اس کا لہو ہماری زندگی میں کام کرتا ہے، آج بھی ہمیں ہماری گناہوں سے رہائی دے سکتا ہے، فقط ہم اس پر ایمان رکھیں۔ یہی پیغام ہم نے دنیا تک پہنچانا ہے کہ یسوع کی صلیب دکھ اور تکلیف کی علامت، اور اس نے ہمارے دکھ، ہماری تکلیفیں، ہماری مصیبتیں، ہماری پریشانیاں، ہماری ٹینشنیں، ایون ہماری ساری لعنتیں اپنے اوپر لے لیں، اور وہ صلیب پر چڑھ گیا اور ہماری ہمیشہ کی ہماری ابدی خلاصی کرائی، اور باپ سے جو ٹوٹا ہوا ریلیشن تھا اس نے وہ دوبارہ سے ریسٹور کر دیا ہے، بحال کر دیا ہے۔ آئیں اپنا آپ خدا کے حضور پیش کریں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بھی اپنے باپ کے ساتھ، خدا کے ساتھ رشتہ ٹوٹ گیا ہے، بریک ہو گیا ہے کسی بھی گناہ یا کسی بھی مسٹیک کی وجہ سے، آج اپنے آپ کو خدا کے حضور جھکا دے، سرنڈر کر دے۔ وہ خطائیں معاف کرنے پہ قادر ہے، وہ بخش دینے پہ قادر ہے۔ جب وہ اپنے بیٹے یسوع کے لہو کو دیکھتا ہے تو وہ مہربان ہو جاتا ہے۔ خداوند اس کلمے کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔